अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो के अंदर हम 19 और 20 नवंबर के करंट अफेयर्स डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप डे मनाया गया, ऑब्जर्व किया गया पूरी दुनिया के अंदर। कब? नवंबर 19 को। और जिसका मकसद यह है कि ख़वातीन जो हैं वो भी बिजनेस परसूट करें, वो भी इन चीज़ों के अंदर पार्टिसिपेट करें। चाइना सेटअप कर रहा है एक सिल्क रोड फंड, जिसका मकसद यह है कि वो इन्वेस्टमेंट करेगा सी पैक में, ताकि सी पैक का प्रोजेक्ट जो है वो ज़्यादा तेज़ी से आगे चल सके। सो सी पैक बेसिकली क्या है? एक प्रोजेक्ट है जो कि मिलाता है किसको? पाकिस्तान के साउदर्न पार्ट ग्वादर पोर्ट को और चाइना के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन चिंगयांग उसको। और किसके जरिए मिलाता है? हाईवेज के जरिए, रेलवेज के जरिए और पाइपलाइन के जरिए सी पैक से बनता गया। तो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। केपीके के अंदर एक बीमारी बहुत ज़्यादा फैल रही है डिप्थीरिया की, जिसको खन्नाक भी बोला जाता है। तो उसकी वैक्सीनेशन के लिए कंपेन जो है वो स्टार्ट हो गई हैं, ताकि बच्चे जो हैं इस मुल्क बीमारी से, खन्नाक से बच सकें। सो डिप्थीरिया बेसिकली एक बीमारी है जिसमें नोज और थ्रोट का इन्फेक्शन होता है, जो एक बैक्टीरिया की वजह से होती है, जिसका नाम है कॉर्नियो बैक्टीरियम डिप्थीरिया। और ये म्यूकस मेम्ब्रेन को भी इफेक्ट करती है और कंटेजियस इन्फेक्शियस डिजीज है, यानी कि छूत की बीमारी है, एक से दूसरे को टच के जरिए भी चली जाती है। तुर्की के जो प्रेसिडेंट हैं तैयब अर्दगान, उन्होंने ये कहा है कि हम अगर सीज फायर होती है गजा के ऊपर, तो गजा में रीबिल्ड करेंगे, जितने भी डैमेज इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, स्कूल्स हैं, हम उनको डेवलप करके देंगे। पंजाबी लिटरेचर दाहन प्राइज जो है वो इस बार मिला है, और इस बार पहली दफ़ा किसी खातून पंजाबी को मिला है। तो पंजाबी खातून जो हैं उनका नाम है दीप्ति बबीता। इनको पंजाबी लिटरेचर दाहन प्राइज इस साल मिला है। अर्जेंटीना के नए प्रेसिडेंट बने हैं जेवियर मिलाई। ये अभी न्यू प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए, तो उसके अंदर उन्होंने 55.8 वोट लेकर कामयाबी हासिल की है। और ये कहा जा रहा है कि इससे पहले जितने भी प्रेसिडेंशियल सिस्टम था वो सारा का सारा ख़त्म होकर अब एक जमहूरी निज़ाम की तरफ जो है वो बढ़ रहा है। तो 1983 के बाद ये जमहूरियत की झलक दिखाई दे रही है इस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के बाद। कार्गो शिप्स थी जिसका नाम था गैलेक्सी लीडर। गैलेक्सी लीडर ये जा रही थी तुर्की से इंडिया की तरफ, तो इसको हाईजैक कर लिया। किसने हाईजैक किया? यमन के जो हाउसी ग्रुप है, हाउसी रेबल्स ग्रुप है, जो कि शिया ग्रुप है, जिसने कब्जा कर रखा है यमन के कैपिटल सना में। और उन्होंने इसके ऊपर इसराइल के साथ इस कश्ती का लिंक समझ के इसके ऊपर इसको हाईजैक किया। किस सी में किया? रेड सी में किया। और इसराइल डिफेंस फोर्सेस ने कंफर्म किया है कि हाँ, हाईजैकिंग हुई है, बट इस शिप का इसराइल से कोई ताल्लुक नहीं है। ऑस्ट्रेलिया जो है वो जीत चुका है आईसीसी मेंस क्रिकेट ओडीआई वर्ल्ड कप 2023। और ऑस्ट्रेलिया जो है वो विनर है। रनर अप यानी सेकंड फाइनलिस्ट जो थी वो इंडिया थी। और मैन ऑफ द मैच जो है वो ट्रेविस हेड थे। मोस्ट स्कोर जो 365 की हैं वो भी विराट कोहली ने किए हैं। और मैन ऑफ द टूर्नामेंट जो है वो भी विराट कोहली हैं। फाइनल कहां पर हुआ था? नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में हुआ था। ये स्टेडियम का नाम है, ये जगह का नाम है। मोहम्मद शामी जो हैं वो लीडिंग विकेट टेकर रहे हैं इस पूरी वर्ल्ड कप के अंदर। होस्ट किसने किया था? इंडिया ने। और ऑस्ट्रेलिया 6 टाइम जो है ये चैंपियन बन चुका है। इंडिया ऑलरेडी 2 दफ़ा चैंपियन था, बट ये फाइनल जो है वो हार चुका है। ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन है पैट क्यूमन, जिन्होंने ट्रॉफी लिफ्ट की है। मैस्कॉट जो थे वो ब्लेज और टोंक थे। ये मैस्कॉट थे आईसीसी मेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप के। एम्बेसडर जो थे वो सचिन तेंदुलकर थे इस पूरे टूर्नामेंट के। और टोटल स्टेडियम 10 है। और फर्स्ट एडिशन जो है वो 1975 इंग्लैंड में हुआ था। 2027 में नेक्स्ट होना है वो साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया में होना है। इसके अंदर जो इंडिविजुअल स्कोर्स में देखा जाए तो वर्ल्ड कप के अंदर सबसे ज़्यादा स्कोर 765 ही हैं, जो कि विराट कोहली ने किए हैं। और ये भी एक इन्होंने वो रिकॉर्ड बनाया। 6 विकेट पार्टनरशिप का रिकॉर्ड भी बना है, जो कि पैट क्यूमन्स और मैक्सवेल की थी अफगानिस्तान वाले मैच के अंदर। ये भी आपको पता होना चाहिए, जिसमें मैक्सवेल ने 200 किया था, जो कि पहले नॉन ओपनर हैं 200 करने वाले, यानी ऐसे आप शख्स जो ओपनर नहीं आते मगर उन्होंने 200 मारा। बाकी जितने भी 200 हुए हैं वो सब ओपनर्स ने किए हैं। और भी बहुत सारे रिकॉर्ड्स थे, हमने वक्तन वक्तन देखते रहे हैं। इसके ऊपर सेपरेट वीडियो हो सकी तो मैं ज़रूर बनाऊंगा। चिल्ड्रन वर्ल्ड डे मनाया गया है 20 नवंबर को, और हर साल मनाया जाता है ताकि बच्चों के हकूक़ और उनकी वेलफेयर को इम्प्रूव से इम्प्रूव किया जा सके। और
اس بار جو تھیم تھا وہ 2023 کا جو تھیم ہے فار ایوری چائلڈ ایوری رائٹ، ہر بچے کے لیے ہر حق جو ہے وہ لازمی ہے. ورلڈ ڈے آف ریمبرنس آف روڈ ٹریفک یہ بھی 20 نومبر کو منایا گیا ہے، اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو کیجولیٹیز ہو رہی ہیں روڈ ٹریفک میں اس کو کم کیا جا سکے، اور اس بار تھیم ہے ایکسلریٹنگ چینج. ورلڈ موسٹ پاپولیٹڈ سٹی جو ہے وہ کون رہا ہے؟ ہمیشہ کی طرح نیو دلی، انڈیا کا کیپٹل، اور اس کی اب جو ہے وہ کافی ایئر کوالٹی امپروو ہوئی ہے، مگر اتنی اچھی بھی امپروو نہیں ہوئی کہ آپ اس کو بول سکتے ہو خطرناک نہیں ہے، ہیزرڈ نہیں ہے. ساتھ اس کے جو ریور ہے وہ یمنا ریور اس کے ساتھ ایک ریور ہے، اور اس ریور کے اندر کچھ فوم سا، وائٹش فوم سا بھی اپیئر ہوا ہے ڈیو ٹو پولوشن. وہ جو کہا یہ جا رہا ہے کہ ہیزرڈس نہیں ہے بٹ ایک لک خراب دے رہا ہے، جو آپ پکچر میں بھی پیچھے دیکھ سکتے ہیں. تو یہ دونوں باتیں، خبریں جو ہیں وہ اس کے ساتھ لنک ہے. خیر 509 سے 336 اے کیو آئی پہ آ چکا ہے. اب اے کیو آئی کیا ہے؟ اے کیو آئی بیسیکلی ایئر کوالٹی انڈیکس ہے، اور یہ آئی کیو ایئر یہ شائع کرتی ہے، یہ بتاتی ہے، یہ پبلش کرتی ہے رپورٹ میں کہ کتنا لیول ہے اس ٹائم ایئر کا. تو آئی کیو ایئر کے مطابق جو کیا ہے، سوئس ایئر کوالٹی ٹیکنالوجی کمپنی ہے جو کہ یہ بتاتی ہے نمبر. تو اس کے لحاظ سے 336 پہ آ گیا. اب ہو سکتا ہے اس سے آج کل کے دنوں میں اس سے اوپر جائے نیچے جائے، کوانٹٹی آپ نے یاد نہیں رکھنی. دو اس میں یاد رکھنی ہے باتیں کہ نیو دلی سب سے زیادہ موسٹ پولوٹڈ کنٹری سٹی رہا پورے ورلڈ کا، اور آئی کیو ایئر کس کی کمپنی ہے اور کیا اس کا مقصد ہے. پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ پی پی ایل، اس نے اناؤنس کیا کہ ہم نے ڈسکور کر لیا ہے کیا چیز، نیچرل گیس ریزروز. اچھا کہاں پہ؟ سجاول ڈسٹرکٹ میں. سجاول ڈسٹرکٹ کے ہاں کس کا ڈسٹرکٹ ہے؟ سندھ پروونس کا ہے. اور وہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 250 کلومیٹر نیچے، یعنی 2545 میٹر نیچے شاہ بندر کے مقام پر جم ایسٹ میں یہ ڈسکوری ہوئی ہے نیچرل ریزروائر آف نیچرل گیس. عرب اور مسلم منسٹر جو ہیں وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں تاکہ سیز فائر ہو جائے غزہ میں. کس سے ملاقات کر رہے ہیں؟ بیجنگ میں چائنا کی ڈیلیگیشن سے ملاقات کی ہے. مقصد یہی ہے کہ ہیومینٹیرین ایڈ دی بھی جائے، اور غزہ میں جو سیز فائر ہو رہا ہے، جنگ بندی چل رہی ہے، وہ جنگ بندی کی جائے. اور اس کے اوپر پہلے جو ملاقات ہے وہ بیجنگ سے ہوئی ہے. اب بیجنگ سے کیوں ملاقات ہوئی ہے؟ کیونکہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کا یہ رکن ہے. سو چائنا رکن ہے کس کا؟ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کا. تو یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل جو ہے اس کے 5 پرماننٹ رکن ہیں. تو اس میں سے پہلے چائنا ہے جس سے ملاقات ہوئی ہے، اور باقی ابھی جو 4 ہیں اس سے بھی یہ عرب اور مسلم منسٹرز کا جو ڈیلیگیشن ہے یہ وقتاً ملاقاتیں کرتا رہے گا. کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی سی ڈی اے یعنی اسلام آباد کی بات ہو رہی ہے. اسلام آباد کے جو کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے اس نے یہ کہا ہے کہ ہم اب ری سائیکلنگ اور ڈسپوزل آف کیپٹل کے اوپر ریسرچ کریں گے اور اس کے اوپر انیشیٹ کریں گے کوئی کام. تو اس کا مین مقصد یہ ہے کہ انوائرمنٹل پولوشن جو ہے وہ کم ہو سکے اور پبلک ہیلتھ جو ہے وہ امپروو ہو سکے. سندھ میں مورت مارچ ہوا ہے، اور یہ فررے ہال ہے کراچی کے اندر، وہاں سے یہ سٹارٹ ہوا ہے. بیسیکلی یہ مارچ جو ہے یہ ٹرانسجینڈر کا ہے، خواجہ سراؤں کا ہے، اور وہ اپنی بیسکس رائٹ کی آواز کو جو ہے وہ پہنچا رہے ہیں لوگوں تک. اس کے لیے اس میں جو شرکت کی ہے وہ پرومیننٹ جو لوگ ہیں اس میں کراچی کے میئر ہیں بیرسٹر مرتضی وہاب، اور ٹرانسجینڈر میونسپل ریپرزینٹیٹیو ہیں. یعنی میونسپل جو ایک ہوتی ہے یہ سارے کے سارے میئر جس سے بنتا ہے، اس میں جو ایک سیٹ ہوتی ہے وہ ٹرانسجینڈر کے لیے ہے. اس کی جو اسپیشل سیٹ پہ جیتی ہوئی ہیں شہزادی رائے ان کا نام ہے، وہ بھی ہیں، اور ٹرانس رائٹ ایکٹیوسٹ رانی بندیا بھی اس میں موجود تھیں. نووک جوکووک جو ہیں یہ 7th ATP ٹائٹل جیت چکے ہیں، اور اس طرح نمبر 1 پہ 400 ہفتے تک رہنے کا ریکارڈ ہے. مسلسل نہیں، مختلف اوقات میں، مختلف مراحل میں یہ نمبر 1 رہے ہیں. اگر کولیکٹیولی اس کو کنسولیڈیٹ کیا جائے تو 400 ہفتے بنتے ہیں ان کے نمبر 1 رینکنگ کے اوپر. ان کی نیشنلٹی سربیا کی ہے. مزید چینل کو سبسکرائب کریں مزید کرنٹ افیئرز کے لیے. دیٹس اٹ، گڈ بائے گائز.